इसहाक डार साहब आ गए। मुआशी महाज पर बड़ी पेशरफ सामने आ रही है। डॉलर मुसलसल डर रहा है, डार से डर रहा है। रुपए की कदर बेहतर हो रही है। तकरीबन 13 रुपए पेट्रोल सस्ता हुआ है। महंगाई में भी 4% तक कमी का दावा किया जा रहा है। अवामी रिलीफ से मुतालिक इसहाक डार साहब के फैसले खुशाइंद लगते हैं, लेकिन उन्हीं की जमात के जो साबिक वज़ीर ख़जाना मिफ्ता इस्माइल साहब हैं और दीगर जो मुआशी माहिरीन हैं, वो डार साहब के फैसलों पर हैरानी और शुकूक व शुबहात का इजहार कर रहे हैं। मिफ्ता इस्माइल साहब ये कहते हैं कि IMF की शराइत के मुताबिक हर माह पेट्रोल की फी लीटर कीमत पर 10 रुपये लेवी बढ़ानी है, लेकिन इसहाक डार ने एक तरफा फैसला किया है, बढ़ाने के बजाय कम कर दी है। अब अल्लाह ही खैर करे। दूसरी जानब इसहाक डार साहब ये कहते हैं कि आई नो IMF बेटर देन समवन एल्स, मैं इनको बेहतर हैंडल कर सकता हूँ। महंगाई के हवाले से भी हैरानी का इजहार किया जा रहा है। जो ब्यूरो ऑफ स्टेटिस्टिक्स है उसने अगस्त में जो महंगाई की शरह है वो 27% से ऊपर बताई है, लेकिन सितंबर में ये 4% कम होकर 23% पे कैसे आ गई, ये अभी तक हमें भी समझ नहीं आ रहा। हाँ जी, ये सवालिया निशान है। अदाद शुमार में तो महंगाई कम हो गई है, लेकिन अगर ज़मीनी हकाइक को देखें तो सब कुछ वैसे का वैसा ही हमें नज़र आ रहा है। पेट्रोल में 13 रुपये जो कमी का अभी महंगाई पर कोई असर नहीं हुआ। टमाटर और अभी तक 400 रुपये फ़ी किलो तक पहुँचे हुए हैं। दूसरी जानिब वफाकी वज़ीर ख़जाना इसहाक डार और डॉलर 200 रुपये से नीचे लाने का बड़ा दावा उन्होंने किया है, और इस हवाले से हम मज़ीद बात कर लेते हैं, कम करेंगे। इस हवाले से बात कर लेते हैं। हमारे साथ डॉक्टर सलमान शाह साहब मौजूद हैं, उनको हम खुश कहेंगे। थैंक यू वेरी मच डॉक्टर सलमान कि आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो पेट्रोल के हवाले से बात करें। खुशाइंद बात है कि ये सस्ता हुआ है, लेकिन चूंकि हमने पिछले कुछ अरसे में देखा, बल्कि काफ़ी टाइम से देख रहे हैं कि IMF ने बड़ी कड़ी शराइत रखी थी हमारे सामने, और मिफ्ता इस्माइल साहब जब वज़ीर ख़जाना थे तो उन्होंने इसी हवाले से इसको किया भी कि हमने इन स्ट्रिक्ट शराइत पे अमल भी किया, पेट्रोल महंगा किया, IMF की शराइत पूरी की। अब इसहाक डार साहब आए तो हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब कह रहे हैं कि अगर हमने इन शराइत को पूरा ना किया और जो IMF की शराइत है उसके मुताबिक, तो हम ये पेट्रोल सस्ता नहीं कर सकते। जी बिल्कुल। आई थिंक पाकिस्तान की इकॉनमी के जो इश्यूज हैं वो खासे डीप रूटेड हैं, और इस वक्त जो हमारी इकोनॉमिक सिचुएशन है, सब पूरे पाकिस्तान को पता है। महंगाई के जो हालात हैं और जिस तरीके से हर चीज़ महंगी भी होती जा रही है, और जिस तरीके से हमारे इंटरनेशनल लेवल पे जो बॉन्ड्स हैं वो जिस डिस्काउंट पे बिक रहे हैं वो बड़े ख़तरनाक डिस्काउंट है। यानी कि आपके इंटरनेशनल जो मार्केट्स में बॉन्ड्स हैं उन पे किसी को कॉन्फिडेंस नहीं है। ये क्योंकि हमने बेशुमार कर्ज़ों को रोल ओवर करना है, यानी कि उनको पे बैक करना है बैरून मुल्क कर्ज़ों को, और फिर नए कर्जे ले रहे हैं। तो अगर आपके बॉन्ड्स कोई खरीदेगा नहीं तो फिर वो आप रोल ओवर नहीं कर सकते, और अगर आप वो नहीं रोल ओवर कर सकेंगे तो आप फिर डिफॉल्ट में पहुंच जाते हैं। सो खतरे की घंटी अभी बज रही है, और वो ज़्यादा ऊंची होती जा रही है, नीचे नहीं हो रही। और अभी तक जो IMF के प्रोग्राम की भी एक किस्म की खिलाफ वर्जी जो हुई है वो भी बड़ी ख़तरनाक है। हमने अभी देखा है बरतानिया में, जहाँ पे एक बड़ी सोफिस्टिकेटेड इकोनॉमी में नया एक उनका फाइनेंस मिनिस्टर आया जिसने टैक्स कट कर दिए, और वो कर्जों से उसने उसके डेफिसिट को पूरा करना था। तो उसकी वजह से हमने देखा कि पाउंड स्टर्लिंग जो है वो बुरी तरह मुतासिर हुआ। शाह साहब, यहाँ पे एक सवाल, हम कॉमन पाकिस्तानी बड़े डरे में। मुझे याद है जब इमरान खान साहब 50 रुपये पेट्रोल किया था, आई वॉज वन ऑफ द मोस्ट हैप्पीएस्ट पर्सन्स इन पाकिस्तान के 150 का पेट्रोल हो गया, और खान साहब ने कहा था कि जी अब हमारे पास इतने पैसे आ गए हैं कि हम लोगों को इसका फ़ायदा दे सकते हैं, तो हम पेट्रोल 150 रुपये का कर रहे हैं। वो बाद में हमें पता चला कि पैसे तो नहीं आए थे, वो तो एक पॉलिटिकल मूव थी, और पेट्रोल 150 का किया, और फिर उसकी कितनी सज़ा हमने भुगती। IMF ने हमें कितनी बकौल शहबाज शरीफ साहब के हमें नाक से लकीरें रगड़वाई IMF ने। तो अभी जो ये जो डार साहब कर रहे हैं, ये भी मुझे लगता है कुछ ऐसा ही है, या अगर ऐसा नहीं है तो आप प्लीज़ हमें क्लियर करें। क्या कुछ ऐसा तो नहीं है कि डार साहब अपनी आमद की सिग्निफिकेंस बताने के लिए 12-13 रुपये पेट्रोल कम कर दिया, बढ़ाना था, और फिर कल हमें बहुत मसाइल का सामना हो जाएगा बैनुल अक़वामी इदारों के सामने? लेकिन बात यह है कि जब भी आप कोई भी कंसेशन, सो कॉल्ड कंसेशन की तलाश में जाते हैं, मसलन जैसे अभी आपने बात की कि ये तेल की कीमत जो कम कर दी है जी, इससे हमें वक्ती तौर पे तो फायदा हो सकता है,
لیکن اس کا نقصان بہت زیادہ ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب بھی یہ آپ کم کریں گے تو اتنا ہی آپ کو قرضہ زیادہ لینا پڑے گا، اور اس وقت پاکستان کے اوپر جو قرضے ہیں ان کا بوجھ اتنا زیادہ ہے کہ ہم اپنے بجٹ کا بہت بڑا حصہ جو ہے وہ قرضوں کی سود دینے میں گزار رہے ہیں. سو دیر از نو فری لنچ. یہ ہمیں بالکل سب کو پتا ہونا چاہیے کہ اگر یہ آپ نہیں کریں گے تو آپ کے خسارے بڑھیں گے، خسارے بڑھیں گے تو اس کو آپ کو قرضوں سے پورا کرنا پڑے گا. اور اگر آپ کے بجلی کے خسارے بڑھتے ہیں تو کیونکہ وہ امپورٹڈ بجلی ہے اس کے لیے آپ کا خسارہ ڈالرز میں بڑھے گا. لیکن شاہ صاحب عوام پہ بھی تو بوجھ ایک حد تک ہی ڈالا جا سکتا ہے نا. آپ کی بات درست ہے اور ہم اس بات کو سمجھتے ہیں، لیکن ہم یہ بات شاید اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم ایک بہتر پوزیشن میں ہوں گے فائنینشلی یا اکنامیکلی سمجھنے کے لیے. لیکن پاکستان کی آپ کو معلوم ہے مجھ سے بہتر 70% آبادی غریب بھی ہے اور پڑھی لکھی بھی نہیں ہے، تو ان کے لیے تو یہ بڑا مشکل ہے اس صورتحال سے. تو حکومت کو یہ بھی تو دیکھنا ہے کہ عوام پہ بوجھ کم پڑے. نہیں، حکومت کو یہ بھی تو پھر بتانا ہے نا کہ یہ کس نے بجلی کا یہ نظام بنایا ہے جو کہ ہم افورڈ ہی نہیں کر سکتے، جو کہ امپورٹڈ ہے، جو کہ دنیا کی مہنگی ترین بجلی ہے. تو یہ کون تھے اس کے آرکیٹیکٹس؟ کس نے یہ جو تھے کانٹریکٹس ان پہ دستخط کیے ہوئے ہیں؟ تو وہ تو سارے سامنے ہیں قوم کے. سو قوم کو آپ الٹیمیٹلی کسی بھی سوسائٹی میں جب مس مینجمنٹ ہوتی ہے اور جب آپ بے دردی کے ساتھ اکنامک مینجمنٹ کرتے ہیں تو اس کا خمیازہ عوام کو بھی بھگتنا پڑتا ہے. اور یہ ایسا ہم نے کیا ہے کیونکہ اب جتنی مہنگائی ہے اتنی آمدن تو نہیں بڑھی، آمدن تو لوگوں کی کم ہوتی جا رہی ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے مہنگائی کے حوالے سے جب بات کی تو ادارہ شماریات کی ابھی ہم بات کر رہے تھے، دعویٰ کیا ہے کہ اگست کے مقابلے میں ستمبر میں 4% کم ہوئی ہے مہنگائی. لیکن آپ کو اور ہم سب کو پتا ہے کہ گراؤنڈ ریالٹیز اس سے بڑی ڈیفرنٹ ہے. عام پبلک پر ان تمام تر چیزوں کا فی الحال کوئی امپیکٹ نہیں آیا، چاہے وہ بجلی کے بل ہوں، روزمرہ ضروریات کی اشیاء ہوں، مارکیٹ میں جب وہ گروسری کرنے جا رہے ہیں ہر چیز اسی طرح سے برقرار ہے بلکہ اس میں اضافہ ہی ہو رہا ہے. تو یہ کمی کیسے آ گئی؟ یہ آپ کے پاس کوئی اس حوالے سے گائیڈنس ہے؟ اس میں یہ تو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کا جو بیورو آف اسٹیٹسٹکس ہے وہ کیسے یہ کلیکٹ کرتا ہے چیزیں، اور کون سی مارکیٹس کا انہوں نے سروے کیا ہے اور اس کے بیسس پہ کیا ہے یا کوئی دفتر میں بیٹھ کے انہوں نے کام کر لیا ہے. اور یہ بھی ہمارے جو اسٹیٹسٹکس ہیں اس میں بہت گڑبڑ بھی ہو سکتی ہے، اور یہ آپ کے نظام میں اگر اس کو ٹیمپر کریں تو اس سے بھی آپ کو یہ چیزیں جو ہیں وہ غلط انفارمیشن آنی شروع ہو جاتی ہے جو کہ وہ اس وقت چاہتے ہیں کہ اس قسم کی انفارمیشن آئے. تو میں اس پہ یہ کمنٹ نہیں کروں گا کہ انہوں نے ٹیمپر کیا ہے یا نہیں کیا، بٹ ہمیں یہ ڈیفینیٹلی دیکھنا پڑے گا. اور اگر آپ کی جو انفلیشن ہے اگر وہ کم ہوئی ہے تو بتانا پڑے گا کہ کس وجہ سے کم ہوئی ہے. کیا آپ نے کوئی ایکسٹرا سبسڈی دے دی ہے جس کی وجہ سے یہ کم ہو گئی ہے، یا کوئی ایکسٹرا سپلائی آ گئی ہے کسی چیز کی جو اس سے کم ہو گئی ہے. اور ہمیں تو نظر آ رہا ہے کہ اس وقت کسان جو ہیں وہ بھی سڑکوں پہ ہیں، ان کے پاس نہ بجلی دینے کے لیے پیسہ ہے، نہ ان کے پاس کھاد ہے، نہ ان کے پاس بیج ہے. تو یہ تو ایک اور بڑا ڈیزاسٹر سامنے نظر آ رہا ہے. اور آئی تھنک کہ یہ چیزیں اب ہمیں گیمکری سے کام نہیں چلے گا، ہمیں محنت سے کام چلے گا، اور جو کام آنیسٹلی ہو سکتا ہے وہ ہمیں سب کے سامنے رکھنا پڑے گا. اور جس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ پاکستان کی اکانومی کو بری طرح مینج کیا گیا ہے اور اس قسم کا نظام بنا دیا گیا ہے کہ جو سسٹینیبل نہیں ہے. پاکستان ایک انورڈ لوکنگ اکانومی بن چکا ہے، یعنی کہ وہ جو بھی ہم پروڈکشن کرتے ہیں وہ ایکسپورٹ نہیں ہوتی، وہ ہم خود اس کو کنزیوم کر جاتے ہیں. صاحب اس میں ایک اور بڑی اہم بات ہے، آپ اس پہ بھی تھوڑی سی رہنمائی کیجیے گا. جی نہ چیز ہم جو پروڈیوس کرتے ہیں وہ ہم خود کنزیوم کرتے ہیں، پر اس کے علاوہ ہم بے شمار امپورٹ بھی کرتے ہیں اور وہ بھی ہم کنزیوم کر لیتے ہیں. سو اگر ہم
ज़्यादा इंपोर्ट करेंगे और कंज्यूम कर लेंगे और एक्सपोर्ट नहीं करेंगे तो इकोनॉमी तो जाहिर है कि वो बैंकरप्ट हो जाएगी, क्योंकि एक वक्त आएगा कि आपको लोग कर्जा देना नहीं पसंद करेंगे। और इस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में जो बॉन्ड्स मानों के हशर हो रहा है वो साफ सिग्नल आ रहा है कि आपको लोग अब फर्दर कर्जा नहीं देंगे। अच्छा, लेकिन ये भी तो डॉक्टर साहब एक ये भी तो हकीकत है ना कि जितना नुकसान हमें इस स्पेक्युलेटिव मार्केट ने पहुंचाया है, डॉलर की स्पेक्युलेटिव प्राइस ने पहुंचाया है, उतना नुकसान शायद उस कंट्रोल्ड एक इकोनॉमी ने नहीं पहुंचाया। मेरे कहने का मतलब ये है कि इससे पहले कम से कम एक्सपोर्टर जब एक्सपोर्ट करता था या इंपोर्टर जब इंपोर्ट करता था तो वो कम से कम उसको ये पता होता था कि मेरी जो कंसाइनमेंट है ये ₹1 पर डॉलर ऊपर जा सकती है, ₹2 पर डॉलर नीचे आ सकती है। इससे ज़्यादा उसको खदशा नहीं होता था, उसकी रिस्क मैनेजमेंट थी और वो फ्रीली ट्रेड कर रहा था। लेकिन जब से ये 5-5, 10-10 रुपए के जम्स आए हैं, फिर हमें मालूम है कि बैंक्स ने कितनी महंगी एलसीज खोली हैं जिस पे करोड़ों रुपए गए हैं बैंक्स के प्रॉफिट की सूरत में, तो उससे कम से कम जो सबसे डायरेक्टली हिट हुई है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी हुई है, जो पाकिस्तान की इंपोर्ट एक्सपोर्ट्स है वो हुई हैं, क्योंकि वो हो नहीं रही हैं, लोगों ने रोक ली हैं। लोग इंतजार करते हैं, डॉलर नीचे आता है, दोबारा से लोग करने की कोशिश करते हैं और फिर डॉलर ऊपर चला जाता है। तो डोंट यू थिंक ये स्पेक्युलेटिव मार्केट सबसे पहले खत्म होनी चाहिए, सबसे पहले इसका कलाकमा होना चाहिए? देखिए, ये तो अब मिफ्ता साहब से पूछेंगे कि वो उनके ख्याल में ये स्पेकुलेशन की वजह से कितनी ऊपर गई थी या कोई और उसका वजह थी। लेकिन 5 से 10 रुपए ऊपर नीचा होना पाकिस्तानी करेंसी में इतनी वॉलेटिलिटी है कि ये नॉर्मल से बाहर नहीं है, ये नॉर्मल रेंज में ये काम चलता है। और ये जो कल को यही जो है ये ऊपर भी जा सकती है। सो पाकिस्तान के 2-3 और जो इस वक्त डेवलपमेंट्स हुई हैं उसका भी इम्पैक्ट इस पे डेफिनेटली आ सकता है। और एक ये है कि इंटरनेशनली ऑयल प्राइसेस जो हैं वो कुछ गिर गई हैं और वो तकरीबन $120 $85-86 की रेंज में है, बट फिर से थोड़ा सा बढ़ी है। लेकिन उसका भी ये इम्पैक्ट हो सकता है कि शॉर्ट टर्म में वो एक आपका इम्पैक्ट आ रहा है कि क्योंकि दुनिया में रिसेशन आ रही है, रिसेशन की वजह से जो हमारी इंपोर्ट्स हैं, एनर्जी इंपोर्ट्स और कमोडिटी इंपोर्ट्स, उनकी कीमतें कम हो सकती हैं क्योंकि पाकिस्तान की इकोनॉमी दुनिया की इकोनॉमी से ऑपोजिट डायरेक्शन में चलती है। और वो जब इंटरनेशनल रिसेशन आती है तो पाकिस्तान की इंपोर्ट्स क्योंकि सस्ती होती हैं उससे आपका थोड़ा सा रुपये के ऊपर इम्पैक्ट आ सकता है। लेकिन ये अभी जो है अर्ली असेसमेंट है, ये नहीं है कि ये अब ट्रेंड आगे चलता चला जाएगा। मतलब आप कह रहे हैं कि ये अभी ये टेम्पररी, हमें अभी इसको ज्यादा जो कह ले फॉर द लॉन्गर रन कंसिडर नहीं करना चाहिए। अच्छा डॉक्टर सलमान, अब चूंकि हमने पेट्रोल की प्राइसेस में कमी के हवाले से बात की और आपने इंटरनेशनल मार्केट का भी जिक्र किया, लेकिन स्टिल पेट्रोल की कीमतों में कमी से उसका अभी तक इम्पैक्ट रिलीफ की जानिब जो पब्लिक को मिलना था उसकी जानिब नहीं आया। क्या लगता है कि ये मजीद जो प्राइसेस अगर डाउन होती हैं या रुपया मुस्तहकम होता है तो इसका जो आम पब्लिक पर इम्पैक्ट है वो कब तक आएगा? देखिए, एक बात तो है कि क्योंकि इस साल का बजट मिफ्ता साहब ने बहुत बड़ा बजट बनाया था, पाकिस्तान की हिस्ट्री में सबसे बड़ा बजट बना दिया जिसमें 17,000 अरब के करीब पैसा है जो कि फेडरल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स दोनों मिलके इतना खर्चा करेंगी। तो उस खर्चे को पूरा करने के लिए बेशुमार टैक्स लगाए गए। अब हम देख रहे हैं कि सुपर टैक्स से लेके पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी के भी टारगेट्स हैं IMF के साथ, क्योंकि IMF की एक कंडीशन है कि अगर आपने खर्चा करना है, हुकूमती खर्चा करना है, तो वो आप फिर टैक्सों से रेवेन्यू कलेक्ट करें और इतना रेवेन्यू कलेक्ट करें कि उन खर्चों से थोड़ा सा ज़्यादा होना चाहिए ताकि अगर कुछ पैसा बच जाए तो उससे कर्जों की आप कमी कर सकें। तो वो जब हम देखते हैं तो उससे नज़र आता है कि इस वक्त तो अभी और टैक्स लगने हैं, पर्टिकुलरली पेट्रोलियम टैक्सेस की जो पेट्रोलियम डेवलपमेंट लेवी है उसमें शायद टारगेट 50 रुपये फी लीटर के करीब है और वो अभी तक हमने पूरा नहीं किया, बल्कि इस दफ़ा जो अभी आप बात कर रहे थे तो इसाक डार साहब ने वो नहीं इंक्रीज किया जो IMF के साथ आपने कमिट किया हुआ था।
اور مفتاح صاحب نے یہ پوائنٹ آؤٹ جب کیا ہے تو ان کو تو شٹ اپ کرا دیا گیا ہے کہ تم چپ کر کے بیٹھو. اور سو اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ آئی ایم ایف اس کو کیسے لے گی اور کیا یہ پاکستان کو کوئی وہ دے دیں گے ایکسیپشن دے دیں گے. یہ بڑا اچھا نقطہ آپ نے جو آخر میں جس کی جانب آپ آئے, میں چاہتا ہوں اس پہ ذرا آپ تھوڑا اور بھی ہماری رہنمائی کریں. یہ جو آئی ایم ایف سے ایگزمپشن کی بات ہے, بلاول بھی جب پاکستان سے باہر گئے تھے تو انہوں نے کہا تھا کہ ہمیں فار دا ٹائم بینگ ہمارے جو قرضے ہیں وہ ان کی پیمنٹ ڈیفرڈ کی جائیں, اور دوسری جانب پاکستان نے بھی یہ کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمیں ایکول اپرچونٹی ملے کہ ہم جو اکانومیز ہیں, دنیا کی بڑی اکانومیز ہیں, ان کے ساتھ ہم ایکولی پلے کر سکیں. پاکستان ایسے مواقع چاہتا ہے چونکہ کلائمیٹ چینج کے اندر پاکستان کنٹریبیوٹر نہیں ہے, پاکستان اس کا وکٹم ہے. تو کیا ہم اس طریقے سے انٹرنیشنلی اس پوٹینشیل کو ٹیپ کر پائے ہیں جو پاکستان کو ہیلپ آؤٹ کرتا, یا اتنی بڑی کلیمٹی جو پاکستان جس سے اس وقت گزر رہا ہے سیلاب کی صورت میں, اس میں دنیا ہمارے ساتھ کھڑی ہوتی؟ بظاہر تو یہ امداد جیسے میں مثال دیتا ہوں کہ ان کے منہ میں زیرہ کے برابر ہے, بہت ہی کم ہے جو مل رہی ہے. تو کیا ہمیں مزید اس کو پش کرنا چاہیے انٹرنیشنل کمیونٹی کو, اور کیا کوئی مدد مل سکتی ہے ہمیں اس مد میں؟ دیکھیں, دو ایشوز ہیں اس میں. ایک تو کلائمیٹ کا جو ایشو ہے وہ اس میں بڑا ٹائم لگے گا کہ جو ممالک کلائمیٹ چینج کے وکٹمز ہیں اور ان کی کنٹریبیوشن نہیں ہے کلائمیٹ چینج میں, تو ان کو کمپنسیشن دی جائے. تو یہ تو ایک بہت لمبا کام ہے جو کل نہیں ہوگا, بٹ اس کے بارے میں بات جب آپ کریں گے تو لگتی تو اچھی ہے لیکن امیڈیٹ اس کی ریلیف نہیں ہوگی. دوسری چیز ہے کہ جو ہم بات کرتے ہیں کہ جی ہمارے قرضے معاف کر دیے جائیں, یہ میرا خیال ہے کہ ہمیں ہمارے بڑے بڑے جو وزیر ہیں یا پرائم منسٹر کو یہ باتیں نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ اس کا ایک بہت نیگیٹو امپیکٹ آتا ہے آپ کی مارکیٹ پہ. آپ نے دیکھا کہ جب شہباز شریف صاحب نے بات کی کہ ہمارے قرضے معاف کیے جائیں تو امیڈیٹلی ہمارے جو بانڈز تھے ان کی قیمت کریش کر گئی. اس کے بعد آپ کے فارن منسٹر نے, فائنانس منسٹر نے بھی کوئی اسی قسم کی بات کی کہ ہم آئی ایم ایف کے ساتھ ری نیگوشیٹ کریں گے اور ہمیں ری اسکیجول کرنے پڑیں گے, تو وہ بھی آپ کے بانڈز کے اوپر امپیکٹ آیا. یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ خاموشی میں کرتے ہیں, یہ پبلک میں نہیں بیٹھ کے ڈسکس کرتے کہ ہم بینک کرپٹ ہیں یا ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں. یہ پبلکلی ہمیں بالکل ان چیزوں کے اوپر پرٹیکولرلی جو آپ کی لیڈرشپ ہے اس کے لیے تو یہ بالکل نامناسب ہے کہ اس قسم کی باتیں کریں. بالکل صحیح. تاکہ آپ کو پہلے یہ کام بیہائنڈ دا سینز مکمل کر کے دستخط جب ہو جائیں تو اس کے بعد بات کریں کہ یہ ہم ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب تھینک یو ویری مچ, بہت شکریہ. آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اللہ صبح اور آپ نے اپنی رائے ہمارے سامنے رکھی. ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب میں والے سے اپنی رائے کا اظہار کر رہے تھے, اور جو نیگوسیشنز ہیں آئی ایم ایف سے یا قرضوں کو آگے لے کے جانا ہے یا معاف ہونا ہے, یہ باتیں ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ ایسی باتیں بتائی نہیں جاتی, ایسی باتیں کر کے اس کے بعد بتایا جاتا ہے تاکہ اس کا امپیکٹ پازیٹیو رہے. جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اللہ کرے یہ دور ہو جائے, کیونکہ ان کی تو آپس کی لڑائی چلتی رہے گی, اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پبلک کے اوپر آتا ہے اور پبلک بیچاری پستی رہتی ہے, ان کی اپنی سیاستیں چلتی رہتی ہیں. اللہ کرے سب کچھ بہتر ہو, ملکی سیاست بھی بہتر ہو اور ملکی معیشت بھی بہتر ہو. بریک لیں گے, بریک کے بعد حاضر ہیں.